वफाकी वजीर पागलों की तरह बयानात दे रहा था, धमकियां दे रहा था, अपने कैंडिडेटों को धमकियां दे रहा था कि मैं ये कर दूंगा और वो कर दूंगा, और उसने आज साबित कर दिया जिनकी कोई दुश्मनी नहीं थी, आज उसको इस तरीके से शहीद करना और इलेक्शन मुलतवी कराना। ये अली अमीन साहब ये समझते हैं कि इलेक्शन मुलतवी हो जाएगा, मेरा भाई मेयर बन जाएगा। हम जो है ये मुतालबा करते हैं कि ANP के जो कत्ल हुआ है, जो शहादत हुई है, उसकी जुडिशल इंक्वायरी करें और उसमें वफाकी वजीर को इन्वेस्टिगेट किया जाए। और मैं 100% कहता हूँ अगर इसकी जुडिशल इंक्वायरी प्रॉपरली होगी तो इसरार गंडापुर शहीद के कत्ल में भी ये मुलविस है और इसके कत्ल में भी ये मुलविस है। इनामुल्लाह गंडापुर ने 164 का बयान मेरे मद्दे मुकाबिल कैंडिडेट उमर अमीन के खिलाफ दिया, वफाकी वजीर गिलगित बल्तिस्तान अली अमीन के खिलाफ दिया। अगर उस पर कार्रवाई होती तो आज अली अमीन और उनके गुंडों को ये चीज़ न होती कि आज वो इस किस्म की हरकत करते, तो आज इस दहशतगर्द वजीर को ये चीज़ न होती कि आज यहाँ पर जो है लोगों का कत्ल गारत करना। इस पार्टी ने, इस वफाकी वजीर ने ये सोचा है कि मैं लोगों को शहीद करके इक़्तिदार पे पहुँचूंगा, इस इक़्तिदार पे हम लानत भेजते हैं। आज हमारी जो है पुलिस, आज हमारी सूबाई हुकूमत, आज हमारी वफाकी हुकूमत एक दहशतगर्द को, एक कातिल वजीर को सिक्योरिटी दे रही है, लेकिन जो पुरअमन लोग हैं जिन्होंने यहाँ से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी ने इस मुल्क में जो जनाजे उठाए हैं इलेक्शनों में, सबके सामने है। हम आज मुतालबा करते हैं कि इसकी जुडिशल इंक्वायरी में वफाकी वजीर और उमर अमीन को जो है इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। जो आज एक नाखुशगवार वाक़या डी खान में पेश आया, अवामी नेशनल पार्टी के जो मेयर के कैंडिडेट थे उनको जो है वो शहीद किया गया। बड़े अच्छे तरीके से इलेक्शन मुहिम चल रही थी। कल बड़े खुश उसलूबी के साथ इलेक्शन मुहिम का अख्ताम हुआ और इलेक्शन से एक दिन पहले नाखुशगवार वाक़या जो पेश आया वो आपके सामने है कि जिस तरीके से आया। इलेक्शन के दौरान बहुत सी चीज़ें देखने को मिली, आप लोगों ने भी देखा, हमने भी देखा। अगर किसी ने नहीं देखा तो शायद एक इदारे नहीं देखा, उसका नाम इलेक्शन कमीशन है। इलेक्शन कमीशन मैं तो समझता हूँ कि मेरा तो ये मुतालबा होगा कि इलेक्शन कमीशन को तो के दफ्तर को गालिबन बंद कर देना चाहिए। जिस किस्म की इलेक्शन कमीशन के कोड ऑफ कंडक्ट की डेर इस्माइल खान में खिलाफ वर्जियाँ हो रही थी। सब ने देखा कि यहाँ पर वफाकी वजीर और सूबाई वजीर पैसे भी बांट रहे थे, फंडों के ऐलान भी कर रहे थे, मशीनरी भी काम कर रही थी, सरकारी वसाइल भी काम कर रहे थे, नौकरियों की 2 नंबर नौकरियों की बंदर बांट भी हो रही थी। सब कुछ के बावजूद पूरे पाकिस्तान को नजर आ रहा था, लेकिन सिर्फ अगर किसी को नजर नहीं आ रहा था वो इलेक्शन कमीशन को नजर नहीं आ रहा था। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि शायद इस इदारे पे इतने करोड़ों और अरबों रुपए हम खर्च करते हैं तो इसको बंद हो जाना चाहिए। जब इनकी नजर इतनी कमजोर है तो ये चीज़ बंद हो जानी चाहिए। भैया कह दें कि हम बड़े बेबस हैं और आप लोगों के लिए फ्री है, लेकिन उसके बावजूद भी आपने देखा जिस तरीके से हमने यहाँ पर एक लाडले वजीर का, इमरान खान के एक लाडले वजीर का मुकाबला किया, हमारी पार्टी ने किया, वफाकी वजीर और सूबाई वजीर का हुकूमतों का मुकाबला किया, वो आपके सामने है। जिस तरीके से यहाँ पर मैंने आज 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसें सुनने को मुझे मिली। एक जमीयत उलमा इस्लाम के कैंडिडेट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने कहा कि हमने यहाँ पर मुतालबा किया यहाँ की इंतज़ामिया से कि हमें सिक्योरिटी दी जाए, जो कि उनको नहीं दी गई। और अभी मैंने ANP की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, अवामी नेशनल पार्टी की, उन्होंने भी सिक्योरिटी का मुतालबा किया और उनको नहीं दी गई। तो ये बड़े अफसोसनाक बात है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के लिए, अफसोसनाक बात है IGP पुलिस के लिए, शर्म का मकाम है। आज जो वाक़या हुआ तो क्या हम ये समझें कि इसमें ये लोग मुलविस हैं? इन्होंने अगर सिक्योरिटी अगर आज इस शख्स के पास होती, कैंडिडेट के पास, तो शायद जो है ये चीज़ ना होती। और आज जो है सबको मालूम है, जो कहते हैं ना कि ये जो ना मालूम है वो सबको मालूम है कि इसमें कौन मुलविस है। अगर हमारी हुकूमत, अगर हमारी मदीना की रियासत शहीद इसरारुल्लाह गंडापुर के शहादत और 12 शहदा के ऊपर जो इसरार शहीद के गंडापुर के भाई ने, इनामुल्लाह गंडापुर ने 164 का बयान मेरे मद्दे मुकाबिल कैंडिडेट उमर अमीन के खिलाफ दिया, वफाकी वजीर गिलगित बल्तिस्तान अली अमीन के खिलाफ दिया। अगर उस पर कार्रवाई होती तो आज अली अमीन और उनके गुंडों को ये चीज़ न होती कि आज वो इस किस्म की हरकत करते। मैं टोटली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, हम कहते हैं कि इसकी जो है हाई कोर्ट इसकी जुडिशल इंक्वायरी करे और उस चीज़ को भी देखे कि इसरार गंडापुर शहीद के 164 का बयान आज तक उसके जो है उस पर अमल दरामद नहीं हो सका। अगर वो अमल दरामद होता तो आज इस दहशतगर्द वजीर को ये चीज़ न होती कि आज यहाँ पर जो है लोगों का कत्ल गारत करता। इस पार्टी ने, इस वफाकी वजीर ने ये सोचा है कि मैं लोगों को शहीद करके इक़्तिदार पे पहुँचूँगा, इस इक़्तिदार पे हम लानत भेजते हैं। आज हमारी जो है पुलिस, आज हमारी सूबाई हुकूमत, आज हमारी वफाकी हुकूमत एक दहशतगर्द को,
ایک قاتل وزیر کو سیکیورٹی دے رہی ہے، لیکن جو پرامن لوگ ہیں جنہوں نے یہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی اور عوامی نیشنل پارٹی نے اس ملک میں جو جنازے اٹھائے ہیں الیکشنوں میں، سب کے سامنے ہیں. یا ہماری جو ہے فقہ جعفریہ جو ہمارے شیعہ برادری ڈی خام میں جنہوں نے جنازے اٹھائے ہیں، وہ سب کے سامنے ہیں. کتنے جنازے ہمیں اور اٹھانے پڑیں گے؟ اس ملک کی جمہوریت کے لیے، اس ملک کے امن و امان کے لیے ہم خاموش رہیں گے اور آپ ہمیں قتل کرتے رہیں گے؟ ہم آج مطالبہ کرتے ہیں کہ اس کی جوڈیشل انکوائری میں وفاقی وزیر اور عمر امین کو جو ہے اس کی انکوائری ہونی چاہیے. ہم آج مطالبہ کرتے ہیں چیف جسٹس ہائی کورٹ سے کہ اسرار گھنٹہ پور شہید کی جو 164 کا بیان ہے اس پہ عمل درآمد ہو جائے. ہمیں پتہ چل جائے گا دہی خان میں دہشت گردی کون کر رہا ہے. آپ خود دیکھیں کہ پچھلے چند دنوں سے وفاقی وزیر پاگلوں کی طرح بیانات دے رہا تھا، دھمکیاں دے رہا تھا، اپنے کینڈیڈیٹوں کو دھمکیاں دے رہا تھا کہ میں یہ کر دوں گا اور وہ کر دوں گا. اور اس نے آج ثابت کر دیا کہ آج ایک ایسے شخص کو جو کہ ڈی خان کا محسن تھا، جس کے ڈی خان کے سب لوگوں کے ساتھ اچھے تعلقات تھے، جن کی کوئی دشمنی نہیں تھی، آج اس کو اس طریقے سے شہید کرنا اور الیکشن ملتوی کرانا. یہ علی امین صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن ملتوی ہو جائے گا، میرا بھائی میئر بن جائے گا. انشاءاللہ ڈیرے کی عوام ایسے دہشت گردوں کو، ایسے قاتلوں کو جو ہے کبھی بھی آگے نہیں آنے دے گی. ہمارے 12 کلاچی کے شہداء کا خون سے ان کے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں. اور آج ہم مطالبہ کرتے ہیں، آج میں اس عمران خان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ جو آ کے ہمیں مدینہ اس کی ریاست کی باتیں کرتا ہے، جو ہمیں آ کے دین کی تبلیغ کرتا ہے. آپ کے وفاقی وزیر کے اوپر الزام آپ کے ہی صوبائی وزیر کا ہے، آپ کے ایم پی اے کا ہے، آپ ہی کی پارٹی میں ہے. آپ اپنے پارٹی کے وزیر کو انصاف آج تک نہیں دے سکے، آپ پاکستان کے عوام کو کیا انصاف دیں گے؟ میں اسی گزارشات کے ساتھ ہم جو ہے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اے این پی کے جو قتل ہوا ہے، جو شہادت ہوئی ہے، اس کی جوڈیشل انکوائری کریں اور اس میں وفاقی وزیر کو انویسٹیگیٹ کیا جائے. اور میں 100% یہ کہتا ہوں کہ اگر اس کی جوڈیشل انکوائری پراپرلی ہوگی تو اسرار گھنٹہ پور شہید کے قتل میں بھی یہ ملوث ہے اور اس کے قتل میں بھی یہ ملوث ہے. شکریہ، بڑی مہربانی. کہ آج ان کے بیٹے کا میں نے تھوڑا سا ویڈیو کلپ دیکھا کہ میرے والد کو 2 کروڑ روپے کی آفر ہوئی تھی کہ آپ الیکشن سے دستبردار ہو جائیں، جو انہوں نے ٹکرا دی تھی. اور پھر جب ان کا وہ تھا کہ ان کا یہ وہ ہو رہا تھا، میٹنگ ہو رہی تھی کہ ہم یہ جو ہے، میں نے وہ کلپ بھی دیکھا کہ یہ جنازہ ہم علی امین گھنٹہ پور کے گھر کے باہر رکھتے ہیں جا کے یہ اپنا لاش. تو یہ چیزیں اور انہوں نے کہا ہے کہ سب کو معلوم ہے کہ یہ اس میں کون دہشت گردی میں شامل ہے. اور جس کا ٹریک ریکارڈ یہ ہو، میں نہیں کہتا ہوں. آج انعام گھنٹہ پور سرکاری ملازم ہے، کوئی پرائیویٹ بندہ نہیں ہے. اس کا 164 کا بیان ہے اور اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا. کئی سالوں سے عمل درآمد نہیں ہو رہا، جس کا مطلب ہے کہ ہماری حکومت، ہماری وفاقی حکومت، ہماری صوبائی حکومت ایک شخص جس کے اوپر قتل کا کیس ہے اس کو تحفظ دے رہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. کب تک یہ پولیس آپ کو پروٹیکشن دے گی؟ ابھی تو آپ نے اس سیٹ سے اترنا بھی ہے اور پھر آپ دیکھیں گے آپ کے ساتھ کیا ہوگا. میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ جو نامعلوم ہے سب کو معلوم ہے کون دہشت گرد ہے، کس نے دہشت گردی کی سیاست ڈی خان میں فروغ دی. دیکھیں کل الیکشن این پی نے تو مطالبہ کیا کہ الیکشن جو نیچے والے ہیں، جو ولیج کونسل والے ہیں یا نیبرہڈ کونسل والے ہیں، وہ ملتوی ہونے چاہیے. اور ان کا مطالبہ اپنی جگہ پہ جائز بھی ہے، کیونکہ ان کی پارٹی کا صدر، ان کی پارٹی اگر 3 دن سوگ میں ہوگی تو وہ کس طرح اپنے تقریباً غالباً جو انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم نے کوئی 100 کینڈیڈیٹس کو ٹکٹیں دی ہوئی ہیں جو ولیج کونسل نیبرہڈ کونسل میں، تو ان کا اپنا مطالبہ بھی جائز ہے. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس پر کیا عمل درآمد کرتی ہے. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اس پہ اثر انداز ہونا، میں نہیں سمجھتا حکومت اتنی اثر انداز اس کے اوپر ہو سکتی ہے. مین الیکشن میئر کا تھا، جس پہ جو ہے انہوں نے پورے وسائل اپنے کیے. آپ نے دیکھا وفاقی وزیر کس طریقے سے کمپین کر رہا تھا، کیا کیا کچھ کر رہا تھا، کس طریقے سے وہ پاگل پن اس پہ سوار تھا اور کس قسم کی وہ دھمکیاں دے رہا تھا. تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر، اور جب الیکٹ ہوں گے جو آئیں گے ممبرز یا وہ کوئی اثر انداز ہوگا، کیونکہ 1 مین 1 ووٹ ہے. اس پہ یہ نہیں ہے کہ آپ کے کوئی کونسلر یا آپ کے جو ناظمین ہیں وہ آپ کو ووٹ دیں گے، وہ عوام ووٹ دے گی. اور یہ تو اور اچھی بات ہو گئی کہ ہمارے بہت سے لوگ اس میں مصروف تھے اپنے الیکشنوں میں. تو اب جب یہ الیکشن اگر ہو جاتے ہیں اور وہ فارغ ہو جاتے ہیں تو وہ بھی فارغ ہوں گے. تو پھر اگر یہ سمجھتے ہیں کہ اس طریقے سے انہوں نے الیکشن ملتوی کر کے، تو ہم حکومت سے یہ پوچھتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کتنے اور لوگ قتل کرنے ہیں اپنے اقتدار کے لیے. اگر اقتدار کے لیے آپ نے اپنے لوگوں کو قتل کرنا ہے تو اس اقتدار پہ میں لعنت بھیجتا ہوں.